बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन रिपब्लिक पॉलिसी.com के प्लेटफॉर्म से मैं हूं ताहिर मसूद चीना और मेरे साथ हैं मलिक अब्दुल लतीफ़ साहब। हमने वादा किया था कि जैसे ही एक कैंपेन शुरू होगी इलेक्शन की तो हम आपको हल्का वाइज जो वहाँ पे सूरत हाल है मुख्तलिफ़ कैंडिडेट्स की वो आपको आगाह करेंगे। अब चूँकि जो फाइनल लिस्ट जो है जारी हो गई है इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की तरफ से कि जो लोग इलेक्शन में हिस्सा ले रहे हैं, तो आज उसका जो पहला प्रोग्राम है आज हम करेंगे पाकिस्तान के दारुल हुकूमत इस्लामाबाद से। इस्लामाबाद के 3 हलके हैं, NA46, NA47, NA48, और यहाँ पे आप सबके इल्म में है कि सूबाई असम्बलियों की कोई सीटें नहीं हैं। तो मैं बराह रास्त मलिक साहब से ये सवाल करूँगा कि मलिक साहब मुझे ज़रा बताइए कि ये 3 हलके इस्लामाबाद में हैं, यहाँ पे टोटल कितने कैंडिडेट हैं जो रन में हैं, जो इलेक्शन में हिस्सा ले रहे हैं, और वहाँ जो मेन पार्टियाँ हैं, बड़ी पार्टियाँ या जो मतवक्के तौर पे जिनका मुकाबला हो सकता है वो कौन कौन से कैंडिडेट्स हैं? जी शुक्रिया चौधरी साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। जी, जिस तरह नादरीन चौधरी साहब ने बताया है कि जी इस्लामाबाद की कुल कौमी असम्बली की 3 नशिस्तें हैं, सूबाई असम्बली को वहाँ पे है नहीं, एग्जिस्ट नहीं करती। तो ये 3 हलके तो सबसे पहले है NA46, ये प्योरली इस्लामाबाद का अर्बन एरिया इसमें शामिल है सॉरी जी। दूसरा उसमें NA46 में टोटल 45 कैंडिडेट्स के जो फॉर्म हैं वो एक्सेप्ट हो चुके हैं, और उनमें से 12 सियासी जमातों की तरफ से और 16 सियासी जमातों की तरफ से और 29 जो हैं वो आज़ाद उम्मीदवार हैं। टोटल 45 बहुत बड़े साइज़ का बैलेट पेपर छपेगा जिस पे 45 लोगों के नाम होंगे और उनके इंतखाबी निशान होंगे। अब आते हैं NA47, तो यहाँ पर टोटल 37 उम्मीदवारान के कागजात एक्सेप्ट हो चुके हैं, जिनमें से 12 सियासी जमातों की तरफ से और 25 इंडिपेंडेंट हैं। तो अब आते हैं, और इसमें NA47 में ज़्यादा अर्बन एरिया है और कुछ थोड़ा इसमें रूरल एरिया भी है। अब आते हैं NA48, यहाँ पर भी 38 लोगों के कागजात एक्सेप्ट हो चुके हैं, जिनमें से 11 सियासी जमातों की तरफ से और 27 इंडिपेंडेंट हैं। तो NA48 जो है इस्लामाबाद का, इसमें ज़्यादा एरिया इस्लामाबाद का रूरल है और कुछ इसमें अर्बन एरिया भी है। अब आते हैं सबसे पहले NA46 पे, तो यहाँ पर आमिर मसूद मुग़ल साहब हैं PTI के हमायत याफ्ता, जबकि PMLN की तरफ से अंजम अकील साहब हैं। इसी तरह TLP की तरफ से चौधरी ग़ुलाम कादिर साहब हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की तरफ से राजा इमरान अशरफ साहब हैं, और जमात इस्लामी की तरफ से मियाँ मोहम्मद असलम साहब हैं। और NA47 में PTI के हमायत याफ्ता शुएब शाहीन साहब हैं, जबकि PMLN की तरफ से डॉक्टर तारिक फजल चौधरी साहब हैं, और TLP की तरफ से हाफिज़ खावर अब्बास साहब हैं, और जमात इस्लामी की तरफ से मोहम्मद हनीफ चौधरी साहब हैं। अब यहाँ पर शुएब शाहीन साहब का पलड़ा बहुत वाज़े है, क्योंकि जो इस्लामाबाद में पॉपुलर वोट है वो 75% है और ट्रेडिशनल वोट जो है वो 25% है, और पॉपुलर वोट में से PTI की जो पॉपुलैरिटी है वो 67% पे है। तो उस एतबार से ये पहले दोनों जो कॉन्स्टिट्यूएंसीज हैं NA46 और NA47, यहाँ पर जो PTI के हमायत याफ्ता उम्मीदवारान हैं आमिर मसूद मुग़ल साहब और शुएब शाहीन साहब, उनकी पोजीशन बड़ी वाज़े और बड़ी क्लियर है। अब आते हैं NA48 में, यहाँ पर जो PTI के हमायत याफ्ता उम्मीदवार हैं वो हैं अली बुखारी साहब, जबकि PMLN ने यहाँ पर IPPs के साथ सीट एडजस्टमेंट की हुई और यहाँ पर सैयद हसन ज़फ़र साहब हैं, और इसी तरह TLP की तरफ से चौधरी अज़हर महमूद साहब हैं। यहाँ पर दिलचस्प बात जो है, काबिल ज़िक्र बात यह है कि मुस्तफ़ा नवाज़ खोखर साहब आज़ाद उम्मीदवार की हैसियत से इलेक्शन कंटेस्ट कर रहे हैं। इस कॉन्स्टिट्यूंसी में खोखर बिरादरी के काफ़ी वोट हैं। तो यहाँ पर जो देखने में आ रहा है कि मुस्तफ़ा नवाज़ खोखर साहब का मुकाबला डायरेक्ट जो PTI का हमायत याफ्ता
کینڈیڈیٹ ہے ان کے مابین ہوگا. باقی جو پی ایم ایل این یا آئی پی پی یا پیپلز پارٹی ان کی پوزیشن جو ہے وہ کوئی اتنی اسٹرانگ نظر نہیں آ رہی. تو جی چوہے صاحب جو کینڈیڈیٹس اور جو صورتحال تھی وہ میں نے ناظرین کو بتا دی. اچھا سر، میں زبردست بات، آپ نے اچھی بات کی، ہمیں اپنی اچھی انفارمیشن دی. میں یہ کہوں گا جیسے آپ نے بتایا کہ یہاں پہ جو پی ٹی آئی ہے اس کا پاپولر ووٹ جو ہے وہ 67% پی ٹی آئی کے ساتھ تھا. اب چونکہ پی ٹی آئی بطور جماعت جو ہے وہ الیکشن میں موجود نہیں ہے اور نہ ہی ان کا الیکشن سمبل موجود ہے، تو اس صورت میں جو ان کے آپ حمایت یافتہ کہہ رہے ہیں کہ یہ ان کے امیدواران ہیں، ان کے لیے کیا مشکلات پیش آ سکتی ہیں یا کوئی خاص اثر نہیں پڑے گا؟ جی چوہے صاحب، چونکہ جس قسم کا سنیریو ہے وہ ناظرین بھی بخوبی اس سے واقف ہیں، آگاہ ہیں، جس قسم کے حالات جا رہے ہیں کہ پی ٹی آئی کو بالکل لاسٹ مومنٹ پہ الیکشن سمبل سے محروم ہونا پڑا. لیکن لوگوں میں ایک ریئیکشن ہے، لوگوں میں ایک اسٹرانگ قسم کا ریئیکشن ہے اور اس کی ویو ہے. تو جو پی ٹی آئی کے ساتھ کمیٹڈ لوگ ہیں، جو ورکر، جو ووٹر، جو ان کے سپورٹر ہیں، وہ اس ریئیکشن کا بلا مبالغہ اور اوپنلی اس کا اظہار کر رہے ہیں کہ یہ زیادتی ہو رہی ہے. تو اب جو ان کے حمایت یافتہ امیدواران ہیں، اسلام آباد پڑھا لکھا ایریا ہے، وہاں پہ میں نہیں سمجھتا کہ جی سمبل نہ ہونے کا کوئی اتنا خاص فرق پڑے گا. یہاں پہ پھر یہ بھی نہیں ہے کہ پینل میں نیچے کوئی صوبائی اسمبلی کے وہ بھی ممبر نہیں ہیں، تو صرف قومی اسمبلی کے ہی ممبران ہیں، تو ان کا جو سمبل ہے وہ بآسانی ووٹرز تک پہنچائیں گے. تو مجھے یہاں پہ سمبل نہ ہونے کا مجھے ایز سچ کوئی بڑا فرق مجھے تو نہیں نظر آ رہا یہاں پہ. ملک صاحب، بہت بڑی تعداد میں لوگ جو ہیں آزاد حیثیت میں الیکشن میں حصہ لے رہے ہیں اور بہت سارے لوگوں کے جیتنے کا امکان بھی ہے. تو کیا اس صورت میں جب یہ آزاد ممبران جو ہیں وہ جیت کے آئیں گے تو اب انہوں نے کسی نہ کسی پارٹی کو جوائن کرنا ہوگا یا کسی نہ کسی پارٹی کی سپورٹ کرنی ہوگی حکومت سازی کے لیے؟ تو آپ کے کیا خیال میں یہاں پہ کیا کرپشن کا ایک در اور نہیں کھل جائے گا؟ چوہے صاحب، یہ آپ نے جو سوال کیا ہے، میں تو اس کے جواب میں اتنا ہی کہوں گا کہ اٹس ٹو ارلی ٹو کومنٹ. اب بھی یہ سنیریو جس طرح کا بن رہا ہے تو دیکھتے ہیں کہ اگر بہت زیادہ یعنی جو آزاد امیدواران اگر جیت کے آئیں گے تو ظاہر ہے انہوں نے کوئی نہ کوئی سیاسی جماعت کے ساتھ انہوں نے اپنی ایفیلیشن کرنی ہے، ان کے ساتھ اپنا. تو ویسے آزاد بھی رہ سکتے ہیں، وہ ضروری نہیں ہے کہ اگر وہ کسی سیاسی جماعت کو جوائن نہ کریں تو ایز اے انڈیپینڈنٹ بھی وہ ہاؤس میں بیٹھ سکتے ہیں. تو یہ باتیں میں ان کو تھوڑا اب بھی ارلی سمجھتا ہوں کہ جی کرپشن کا در کھلے گا یا لوگوں یہاں پہ منڈیاں لگیں گی، توڑ جوڑ ہوگا، جوڑ توڑ ہوگا. تو یہ چیزیں ہیں، ظاہر ہے ہمارے معاشرے میں یہ ساری چیزیں ناظرین نے دیکھی ہیں. تو اب بھی اٹس ٹو ارلی، ابھی دیکھیں الیکشن ہو لینے دیں، پھر اس کے بعد دیکھتے ہیں. جی ناظرین کرام، الیکشن ہوگا، الیکشن کے رزلٹ آئے گا تو دیکھیں گے کیا صورتحال بنتی ہے. ہمارے ساتھ جڑے رہیے گا، آنے والے دنوں میں ہم آپ کو ایک ایک حلقہ کے بارے میں آگاہ کرتے رہیں گے. بہت شکریہ، خدا حافظ. اللہ حافظ.